आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूद सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमुन नबिय्यीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूद सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज की जो वीडियो है वो रजब 2024 का सदका है। इंशाल्लाह ताला अगर आप इस तरीके के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को बना लेते हैं, अपनी ज़िंदगी में इस सदका को ले आते हैं, तो आपकी हर मुश्किल आसान होती है। आप पर ना कोई खसारा आता है, ना कोई परेशानी आती है, ना बीमारियां आप पर आती हैं, ना कोई आजमाइश आप पर आती है। आपकी मुश्किलात ख़त्म होती चली जाती हैं अगर आप इस मुताबिक अपनी ज़िंदगी को ले आते हैं। तो वीडियो को आपने एंड तक देखना है। इंशाल्लाह ताला आप मुकम्मल तौर पर मुस्तफ़ीद होंगे। आपको समझ में आएगा कि आपने करना क्या है, ज़िंदगी को गुजारना किस तरह से है, और सदका के हवाले से इंशाल्लाह ताला। तो आपने वीडियो को एंड तक देखना है। उससे पहले मैं गुजारिश करना चाहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। मज़ीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी ज़रूर प्रेस करें, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुँचती रहे। सबसे पहले तो एक बात समझ लें कि जो रजब का महीना है इसमें सदका खैरात करना इतना ज़रूरी क्यों है, क्योंकि इसके हवाले से कहा जाता है कि हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने रजब में कुछ भी खैरात किया, इसने गोया 1000 दिनार खैरात किए। अल्लाह ताला इसके बदन के हर बाल के बराबर नेकी लिखते हैं और 1000 दर्जात बुलंद फरमा कर इसके 1000 गुनाह जो हैं वो मिटा देते हैं। तो रजब में अगर आप सदका करते हैं तो आपको इसका बहुत ज्यादा सवाब मिलता है। 1 रुपया देते हैं तो 1000 दिनार आपको देने का सवाब मिलता है। तो इसलिए भी ये जरूरी है। और दूसरी बात ये कि हमने बस एक मखसूस तरीन जो है वो तरीके बना लिए हैं कि हमें बस इसी में सदका करना है, इसी में हमें मदद करनी है, इसी में हमें जो है वो खैरात करनी है। लोग सदका फ़ितर देते हैं, ज़्यादातर लोग ज़कात अदा करते हैं। उसके अलावा हमें नहीं पता है कि हमें अपनी ज़िंदगी में देना भी है। हमें हमें लेना आता है, हमें देना नहीं आता है। देखिए, कोई भी अगर आपको अगर कुछ भी मिल रहा है इस दुनिया में, आपको कुछ भी हासिल हो रहा है, तो वो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की इनायात की वजह से है। अल्लाह ताला आज अगर आपको तन्हा छोड़ दें तो बेशक आप कुछ भी नहीं हैं, आप कुछ भी नहीं हैं। हर इंसान ये सोचे कि अगर मैं कुछ हूं तो मैं सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की वजह से हूं। तो अगर अल्लाह करीम जिसको छोड़ देते हैं तो वो इंसान गुमराह हो जाता है, वो अंधेरों में भटकता रहता है। तो अल्लाह करीम को आपके सदकात की या इन चीजों की अल्लाह को जरूरत नहीं है, लेकिन ये आजमाइश के तौर पर आप पर भेजे जाते हैं। आपको औलाद दी गई है, आपको माल दिया गया है, जो भी चीज आपको इनायत की गई है तो वो आप पर आजमाइश है। बहुत से लोग हैं, जब उनसे कहा जाता है कि आप अपनी जिंदगी में सदका दें या किसी को कुछ दें, तो उनके पास पैसे नहीं होते। उनके पास 1000 मजबूरियों की लिस्ट होती है, बहुत लंबी लिस्ट होती है, और हत्ता कि उनके कान भी खड़े नहीं होते, उस पर बिल्कुल भी नहीं खड़े होते हैं। उनको बिल्कुल इस चीज का एहसास नहीं होता। अगर उनसे गुजारिश की जाती है कि फला मजबूर है, एक मजबूर औरत की कहानी है, या वो बेचारी बड़ी मजबूर है, किसी मजबूर आदमी की कहानी सुना दी, लेकिन उनके कान खड़े नहीं होते, उनको बिल्कुल भी एहसास नहीं होता है। अगर खुदा न खास्ता उन पर कोई मुसीबत आ जाए, उन पर कोई परेशानी आ जाए, तो फटाफट से वो पैसे उनके जो जहां कहीं भी उन्होंने रखे होते हैं वो निकलना शुरू हो जाते हैं, वो निकल आते हैं। और ऐसी सूरतों पर ही आजमाइश आप पर डाल दी जाती है। जब आप मना करते हैं तो ये काम अल्लाह को पसंद नहीं आता है। अल्लाह ताला कहते हैं कि मैंने इसको दिया तो हुआ है। जब आप उस चीज को मना कर देते हैं, जब आप कहते हैं कि नहीं मेरे पास तो नहीं है, मतलब मैं देखूंगा, मैं करूंगा, और अक्सर लोग ऐसे ही होते हैं जब उनसे जिक्र किया जाता है किसी की भी मजबूरी का, क्योंकि किसी को शौक नहीं होता है हाथ फैलाने का। कोई 1000 मर्तबा अपने आप को, अपने जो उसका उसका जो अपना आप है, उसकी मैं को मार कर फिर वो आपके आगे दस्ते दराज करता है, फिर वो आपके आगे हाथ फैलाता है, या आपको अपनी मजबूरी बताता है। लेकिन जब आप उसकी मदद उस वक्त में नहीं करते तो आपने अपने ऊपर खुद अपनी आजमाइश को जब बुला लिया तो फिर आप पर जो वो आजमाइश आती है। इस तरह से एक बहन का वाकया कुछ दिन पहले ही उनसे जिक्र किया गया, क्योंकि हमारी कोशिश होती है कि जो लोग हमसे मैसेंजर पर भी राब्ता करते हैं या वैसे भी हमसे राब्ता करते हैं, तो हमारी कोशिश होती है कि उनकी हेल्प करें। अगर कोई मुसीबत में है तो उनकी हेल्प करें। तो
اسی طرح سے مجھے جو ہے وہ اندازہ ہوتا ہے کہ یہ شخص دے سکتا ہے، تو ان سے میں نے کہا کہ آپ اس خاتون کی مدد کر دیجئے، کیونکہ وہ ان کے قریب میں ہی تھی اور جاننے والی تھی، تو میں نے ان سے کہا کہ آپ ان کی مدد کر دیجئے۔ تو انہوں نے کہا ہمارے پاس تو ابھی پیسے نہیں ہیں، مطلب میں نہیں ہیلپ کر سکتی ہوں۔ تو تھوڑے ہی دن ہوئے، ابھی 1 سے 2 دن ہی گزرے ہیں کہ ان کا جو بیٹا ہے وہ اچانک سے اتنا بیمار ہو گیا کہ اس کو ہاسپٹل میں داخل کروانا پڑ گیا، اور پھر ہاسپٹل میں آپ کو پتہ ہے کہ جب آپ داخل ہوتے ہیں تو بہت آپ کا بل بن جاتا ہے، تو 3 سے 4 دن میں اس بندی کا 75,000 کے قریب اس کا بل بن گیا۔ اب وہاں پر انہوں نے ادا کر دیے۔ جب وہ واپس آئیں تو پھر میں نے ان سے کہا کہ اگر آپ اس وقت پہ اس بندی کی مدد کر دیتی تو آپ پر یہ آزمائش نہیں آنی تھی۔ اللہ تعالیٰ آپ کی وہ چیز جو آپ نے اس وجہ سے محفوظ کی ہوئی ہوتی ہے نا، پھر وہ نکلتی ہے باہر۔ اگر آپ اپنے یکے بعد دیگرے آپ اپنی زندگی میں صدقہ خیرات کرتے رہتے ہیں تو آپ پر یہ آزمائشیں ہٹا لی جاتی ہیں۔ کیوں کہا جاتا ہے کہ صدقہ مصیبت کو ٹالتا ہے؟ کیوں کہا جاتا ہے کہ صدقہ جو ہے وہ بلاؤں کو ٹالتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں فرمایا کہ صدقے کے ذریعے سے اپنی بیماریوں کا علاج فرماؤ؟ کیوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صدقہ جو ہے وہ اللہ کے غضب کو دور کرتا ہے؟ کیوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صدقہ بری موت سے نجات دیتا ہے؟ یہ تمام احادیث مبارکہ اس وجہ سے ہی ہیں کہ ہمارے جیسے لوگ سمجھیں، ہم نے تو بس کچھ ایونٹس بنا لی ہیں، اسی پہ ہم نے صدقہ خیرات کرنا ہے، اس کے علاوہ ہماری جیبوں میں پیسے ہی نہیں ہے اللہ کے لیے، ہماری جیبوں میں پیسے ہی نہیں ہے صدقہ خیرات کے لیے، ہماری جیبوں میں پیسے ہی نہیں ہے غریبوں کے لیے۔ تو اس اپنے مائنڈ سیٹ کو چینج کریں، اللہ کے لیے نکالنا شروع کریں۔ پیسہ جو ہے وہ رکھنے کی چیز نہیں ہے، جو آپ نے دے دیا ہے وہی آپ کے کام آنا ہے، تب آپ کو جو ہے وہ اس کا اندازہ ہوگا۔ جب آپ مر جائیں گے، آپ اس دنیا سے چلے جائیں گے، بے شک ہم لوگ بیٹھے ہوئے آج سے 50 سال بعد بہت سے لوگ نہیں ہوں گے، جب آپ اس دنیا سے چلے جائیں گے تب آپ کو پتا چلے گا یہ جو پیسہ میں نے جمع کیا تھا یہ مجھے جمع نہیں کرنا تھا، یہ مجھے اللہ کے راستے میں دینا تھا۔ تو اپنے رجب کے مہینہ میں آپ سے جتنا ہو سکے آپ صدقہ خیرات کریں، اپنے ارد گرد موجود غربا کو ڈھونڈیں اور دیں۔ ہم نہیں کہتے ہیں کہ نہ، الحمدللہ ہمارے چینل کی یہ کبھی بھی یہ اپیل رہی ہے، ہم لوگ تو کہتے ہیں کہ اگر ہم سے کوئی وظائف بھی پوچھے جاتے ہیں میسنجر پر بھی تو ہمارا کوئی ہدیہ بھی نہیں ہے، ہم تو کہتے ہیں کہ کسی بھی غریب کی مدد کر دیں۔ اور بہت سے لوگ وظیفہ پوچھ لیتے ہیں لیکن مدد نہیں کرتے ہیں، تو پھر وہ وظائف کام نہیں کرتے، پھر کہتے ہیں جی آپ نے جو وظیفہ بتایا تھا اس کا اثر ہی نہیں ہوا۔ تو جب دینے کی باری آتی ہے تو آپ لوگ بالکل جو ہے وہ کنگھال ہو جاتے ہیں، بالکل آپ غریب ہو جاتے ہیں، لیکن جب لینے کی باری آتی ہے، وظائف کا پوچھنے کی باری آتی ہے تو آپ دن رات میسج کرتے ہیں۔ اور ہماری گزارش ہوتی ہے کہ دیکھیں جب آپ صدقہ سے آغاز کریں گے، آپ کی مصیبتیں بلائیں تو آپ کی تبھی ٹل جائیں گی، تو آپ کا انشاءاللہ وظیفہ فوراً سے اثر کرے گا۔ اولاد کے حوالے سے کر رہے ہیں، کسی بھی چیز کے حوالے سے کریں، صدقہ سے وظیفے کا آغاز کر لیں، انشاءاللہ اس میں اثر پیدا ہوگا، آپ کی بلائیں، آپ کی مصیبتیں، پریشانیاں ختم ہوں گی۔ اور اگر آپ ہر 15-20 دن بعد یا جب آپ کی تنخواہ ہے اس میں سے کچھ نہ کچھ اللہ کے راستے میں صدقہ خیرات کریں گے تو انشاءاللہ آپ اس آنے والی تنخواہ میں آزمائشیں ختم ہو جائیں گی، آپ کی بیماریوں پہ وہ نہیں لگیں گے، پریشانیوں پہ نہیں لگیں گے، مشکلات پہ نہیں لگیں گے۔ تو یہ آپ ایک دماغ اپنا سیٹ کریں، اللہ کے راستے میں دینا شروع کریں، انشاءاللہ آپ تمام مشکلات کو اللہ کریم آسان فرما دیں گے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔